कुल्हाड़े की टक की आवाज से रानो चिड़िया की आँख खुल जाती है। मम्मा कोई पेड़ काट रहा है, मैं बाहर जाकर देखती हूँ। मम्मा चिड़िया घर से बाहर जाती है। जिस पेड़ पर रानो चिड़िया का घर था, उस पेड़ की एक बड़ी डाल को कालू कौवा काट रहा था। कौवे, कालू कौवे रुक जाओ, क्यों काट रहे हो इस पेड़ को? देख रहे हो इस पर घर है मेरा। मुझे ठंड लगती है, इस पेड़ की ये बड़ी डाल मेरे घर में धूप आने से रोकती है। ऐसे कहते हुए कालू कौवा फिर से अपना कुल्हाड़ा चलाना शुरू करता है। कौवे रुक जाओ, अगर ये पेड़ कमजोर हो गया तो मेरा घर भी गिरकर टूट जाएगा। लेकिन कालू कौवा था कि अपने काम में लगा हुआ था। पेड़ की बड़ी शाख टूटकर धड़म से नीचे गिरती है। लो हो गया, अब सूरज की धूप सीधी मेरे घर में जाएगी। कौवा कुल्हाड़ा उठाकर अपने घर चला जाता है। कालू जी, काट दी वो बड़ी शाख? हाँ हाँ काट दी है, अब खिड़की से देखो कैसे सूरज नजर आ रहा है। मम्मा चिड़िया अपने घर में जाकर रोने लग जाती है। गुड़िया बेटी, कालू कौवे ने हमारे पेड़ की बड़ी डाल काट दी है। अब हमारा घर सुरक्षित नहीं रहा क्योंकि पेड़ अब बहुत कमजोर हो चुका है। मम्मा, कालू अंकल ने ऐसा क्यों किया? कहता था कि हमारा पेड़ उसके घर की धूप को रोकता है। कालू अंकल बहुत गंदे हैं, हमेशा बुरा काम ही करते हैं। बेटी, आप घर में बैठो, मैं कोई दूसरा पेड़ देख कर आती हूँ। हमें अपने लिए अब किसी दूसरे पेड़ पर घर बनाना होगा। ये क्या, कालू कौवे ने बैठे बिठाए हमें मुसीबत में डाल दिया। मम्मा चिड़िया अपने घर से निकलती है। तोते भैया, कालू कौवे ने मेरा पेड़ काट दिया है, मैं किसी दूसरे पेड़ पर अपना घर बनाना चाहती हूँ। क्या आपके पास कोई दूसरा पेड़ है? रानो चिड़िया, ये पेड़ जिस पर मेरा घर है ये बहुत बड़ा पेड़ है, तुम इसी पेड़ पर अपना घर बना लो। ये सुनकर रानो चिड़िया बहुत खुश होती है। मैं अभी अपने घर से अपनी बेटी को लेकर आती हूँ और हम इसी पेड़ पर अपना नया घर बना लेती हैं। मम्मा चिड़िया खुशी खुशी अपने घर वापस जाती है। कालू कौवा उड़ता हुआ जा रहा था कि तेजी से जाते हुए तोते के पेड़ से टकरा जाता है और गिर जाता है। ये पेड़ बढ़ा हुआ है, इसे काटना होगा, ये पेड़ किसी दिन मेरे पंख तोड़ देगा। दोष तुम्हारा है, पेड़ का नहीं, तुम देखकर उड़ा करो। मैं अभी बताता हूँ तुम्हें दोष किसका है। कालू कौवा गुस्से में घर जाता है और अपना कुल्हाड़ा उठाता है। कालू जी, क्या हुआ? बहुत गुस्से में हो? तोते का पेड़ मेरे पंख से टकरा गया, मैं उसे काटने जा रहा हूँ। उसे जड़ से ही काट दो, एक दिन वो पेड़ मेरे पंख से भी टकराया था। कालू कौवा जाकर तोते का पेड़ काटना शुरू कर देता है। कालू कौवे रुक जाओ, ऐसा ना करो, ये पेड़ गिरा तो मेरा घर भी गिरकर टूट जाएगा, सब खत्म हो जाएगा। पीछे हट जाओ वरना आग लगाऊंगा। कालू किसी की नहीं सुनता और तोते के पेड़ को काटता रहता है। आहिस्ता आहिस्ता पेड़ गिरता है और साथ ही तोते का घर भी गिरकर टूट जाता है। अब मैं यहाँ से सीधा जा सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं अब मुझे। तोता वहाँ बैठकर रोने लग जाता है। गुड़िया बेटी, चलो मेरे साथ चलो, मैंने पेड़ देख लिया है, हम तोते के पेड़ पर ही अपना घर बना लेंगे। मम्मा, क्या आपने तोते अंकल से पूछ लिया है? हाँ बेटी, मैं वहाँ से ही आ रही हूँ। मम्मा चिड़िया अपनी बेटी को साथ लेकर अपने घर से निकलती है। दूर से ही तोते का पेड़ और घर गिरा हुआ देखकर मम्मा चिड़िया और तेज उड़ती है। तोते भैया, ये क्या हुआ? किसने किया ये सब? जिसने आपका पेड़ काटा वो कालू कौवा उड़ता हुआ जा रहा था कि मेरे पेड़ से टकरा गया और गुस्से में आकर मेरा पेड़ ही काट दिया उसने। वो अब बहुत बढ़ गया है तोते भैया, अब हम इस जंगल में नहीं रहेंगे, हम ये जंगल छोड़कर दूसरे जंगल चले जाएंगे। मैं भी ऐसे पक्षियों के साथ नहीं रह सकता। तोता, रानो चिड़िया और उसकी बेटी गुड़िया वो सब दूसरे जंगल की तरफ चल देते हैं। सफर लंबा था, इसलिए शाम तक वो सब उड़ते उड़ते थक जाते हैं और एक जगह वो सब रुक जाते हैं। तोते भैया, आज की रात हम सब इसी जगह गुजारते हैं, बाकी का सफर हम कल करेंगे। लेकिन मम्मा, घने जंगल में घर के बिना हम कैसे रहेंगे? हाँ बेटी, मुश्किल तो है, लेकिन हमें रातों गुजारनी ही है। वो सब पेड़ की एक डाल पर बैठ जाते हैं। आधी रात को एक खतरनाक उल्लू वहाँ आ जाता है, जिसे देखकर वो सब डर जाते हैं। आज इस रास्ते पर जो कोई भी आएगा मैं उसे छोड़ूंगा नहीं, यहाँ बैठकर मैं इंतजार करता हूँ। रानो चिड़िया, अब क्या होगा? चुप करके बैठ जाओ, कुछ नहीं होगा। वो सब अपनी सांस रोककर चुप करके बैठ जाते हैं। आज फिर खाली हाथ ही वापस जाना होगा, यहाँ कोई नहीं आएगा। वो उल्लू वहाँ से चला जाता है और चिड़िया की जान में जान आती है।
صبح ہو جاتی ہے، رانو چڑیا، اس کی بیٹی اور طوطا باقی کا سفر شروع کرتے ہیں۔ وہ سب دوسرے جنگل پہنچ جاتے ہیں۔ طوطے بھیا، یہ جنگل ٹھیک ہے، یہاں کوئی کالو کوا بھی نہیں ہے، ہم اپنا کام شروع کرتے ہیں۔ پھر وہ سب اپنے لیے گھر بنانا شروع کر۔ چڑیا، کبوتر اور طوطا ایک دوسرے کے دوست تھے، لیکن کالو کوا کسی بھی پکشی سے دوستی نہیں کرتا تھا، کیونکہ وہ خود کو بڑا اور شکتیشالی سمجھتا تھا۔ کوے کوے، مجھے چڑیا نے بھیجا ہے، ہم سب دانا لینے جا رہے ہیں، آپ بھی ہمارے ساتھ آ جاؤ۔ جا کر چڑیا کو بتا دینا کہ کالو کوا تم سب سے بڑا ہے اور شکتیشالی بھی، اس لیے مجھے تمہاری ضرورت نہیں ہے، میں اکیلا ہی دانا لینے چلا جاؤں گا۔ طوطا چلا جاتا ہے۔ چڑیا چڑیا، وہ کوا بہت برا ہے، میں نے تو پہلے ہی کہا تھا کہ وہ ہمارے ساتھ دانا لینے نہیں جائے گا۔ نہیں جائے گا تو کیا ہوا، ہم اکیلے ہی چلے جاتے ہیں۔ پھر چڑیا، طوطا اور کبوتر اپنا اپنا دانا لینے چلے جاتے ہیں۔ کبوتر نے ایک پیڑ پر میٹھا پھل ڈھونڈ لیا تھا، لیکن وہاں کوا آ جاتا ہے۔ چل چل بھاگ یہاں سے، یہ میٹھا پھل میرا ہے۔ ایسا نہ کرو دوست، ہم سب پہلے یہاں آئے تھے اور یہ میٹھا پھل میں نے پہلے دیکھا تھا، مار مار کر تیرا سر پھوڑ دوں گا، آیا بڑا میرا دوست بننے۔ کوا وہ میٹھا پھل لے کر وہاں سے چلا جاتا ہے۔ کبوتر روتا ہوا چڑیا کے پاس جاتا ہے۔ وہ لے گیا میرا میٹھا پھل، وہ کوا چھین کر لے گیا۔ کبوتر بھیا، چپ کر جاؤ، لو تم یہ دانا لے لو، ہم سب شام کو کوے کے پاس جائیں گے اور کوے سے بات کریں گے۔ کبوتر دانا لے لیتا ہے اور پھر شام کے سمے وہ تینوں دوست کوے کے پاس جاتے ہیں۔ کوا اپنے ٹوٹے پھوٹے تینکوں کے گھونسلے میں بیٹھا میٹھا پھل کھا رہا تھا۔ کوے، کوئی بھی پکشی اس جنگل میں اکیلا نہیں رہ سکتا، ایک نہ ایک دن تمہیں ہماری ضرورت ضرور پڑے گی، اس لیے تم ہر کسی سے لڑائی مت کیا کرو۔ مجھے تمہاری کبھی بھی ضرورت نہیں پڑے گی، تم چھوٹے اور کمزور پکشی ہو اور میں بڑا طاقتور پکشی ہوں، جاؤ تم یہاں سے چلے جاؤ۔ کبھی کبھی اتنی بڑی بڑی باتیں لے ڈوبتی ہیں کالو کوے۔ جاتے ہو یا ایک لگاؤں؟ یہ نہیں سدھرے گا۔ وہ سب وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ ایسے ہی دن گزرتے گئے اور پھر اس جنگل میں سوکھے کا موسم آ جاتا ہے۔ چڑیا، کبوتر اور طوطا وہ جنگل چھوڑ کر دوسرے جنگل میں جانے کا فیصلہ کرتے ہیں۔ وہ سب اپنا اپنا ضروری سامان لے کر اس جنگل سے پرواز کرتے ہیں۔ شام ہونے سے پہلے پہلے وہ سب دوسرے جنگل پہنچ جاتے ہیں۔ کبوتر بھیا، آپ سب کے لیے دانا ڈھونڈ لو، تب تک میں اور طوطا ہمارے لیے ایک گھر بنا لیتے ہیں۔ کبوتر دانا لینے چلا جاتا ہے اور طوطا لکڑیاں اکٹھی کرنے لگتا ہے اور چڑیا ان لکڑیوں سے گھر بنانے لگتی ہے۔ رات سے پہلے پہلے گھر بن جاتا ہے۔ کبوتر بھی باجرے کے بیج ڈھونڈ کر لے آتا ہے اور پھر گھر میں بیٹھ کر وہ سب مزے سے باجرے کے بیج کھاتے ہیں۔ دوستو، ہم سب نے مل کر کام کیا، یہی وجہ ہے کہ ہم خوش ہیں۔ ہم انجان جنگل میں بھی ایک دوسرے کی ایسے ہی مدد کرتے رہیں گے۔ 2 دن بعد آسمان پر گہرے بادل چھا جاتے ہیں اور تیز بارش شروع ہو جاتی ہے۔ کوا اپنے تینکوں کے گھونسلے میں بیٹھا ہوا تھر تھر کانپ رہا تھا۔ اس کے پاس کھانے پینے کو کچھ نہیں تھا۔ وہ اڑتا ہے اور دانا ڈھونڈنے جاتا ہے، لیکن اسے کہیں سے بھی دانا نہیں ملتا۔ وہ تھک ہار کر چڑیا کے گھر جاتا ہے، لیکن چڑیا کے گھر میں تو کوئی بھی نہیں تھا۔ پھر کوا کبوتر کے گھر جاتا ہے اور کھڑکی سے آواز دیتا ہے، کبوتر کبوتر کہاں ہو؟ کوئی ہے گھر میں؟ کوئی ہے؟ یہ سارے پکشی کہاں چلے گئے ہیں؟ کوا نہیں جانتا تھا کہ سارے پکشی تو دوسرے جنگل چلے گئے ہیں۔ بھوک سے مارا ہوا کالو کوا دوبارہ اپنے گھونسلے میں جا کر بیٹھ جاتا ہے۔ ادھر چڑیا، کبوتر اور طوطا ایک دوسرے سے باتیں کر رہے تھے۔ اب ایسی بارش میں کوا نہ جانے کیا کر رہا ہوگا۔ وہ ضرور بھوک سے مر رہا ہوگا یا پھر ہمارے دروازوں پر جا کر دستک دے رہا ہوگا۔ کوا رات کے آنے سے ڈر رہا تھا، اس لیے وہ دوبارہ اڑتا ہے۔ راستے میں اسے ایک گھر نظر آتا ہے۔ کوا وہاں سے مدد مانگتا ہے۔ کوئی ہے اس گھر میں؟ کوئی ہے تو میری مدد کرے۔ اندر سے بوڑھی فاختہ آواز دیتی ہے، کوے، کوئی اور ہوتا تو میں ضرور مدد کرتی، تم برے کوے ہو، تم کسی کے دوست نہیں ہو، جاؤ یہاں سے چلے جاؤ۔ کوا وہاں سے چلا جاتا ہے اور پھر اڑتے اڑتے دوسرے جنگل پہنچ جاتا ہے۔ کوا اسی گھر کے پاس پہنچ جاتا ہے جس میں چڑیا، کبوتر اور طوطا رہتے تھے۔ کوئی ہے اس گھر میں؟ میری مدد کرو۔
अरे ये तो कालू कौवे की आवाज है, शायद वो यहाँ तक आ गया है। अगर हमने उसे घर में आने दिया तो वो हम सबको यहाँ से निकाल देगा। वो सब डर जाते हैं, इसलिए कोई भी दरवाजा नहीं खोलता और चुप करके बैठ जाते हैं। बारिश के साथ ओले भी शुरू हो जाते हैं और एक बड़ा सा ओला सीधा आकर कौवे के सर पर लगता है और कौवा वहीं गिरकर मर जाता है।